अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हूँ एक बहुत ही प्यारा सा अमल, एक ऐसा अमल जिसको आप आसानी के साथ कर सकते हैं और कर भी सकती हैं। और ये अमल आपको 3 दिन करना है। आप यकीन जाने, अगर आपने ये 3 दिन अमल कर लिया तो इंशाअल्लाह आपका जो ये बेऔलादपन है ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। और सिर्फ़ आपका ही नहीं, आपकी नस्लों में भी इंशाअल्लाह कोई बेऔलाद ना होगा। आपको भी अल्लाह औलाद अता फ़रमाएगा और आपकी जो नस्लें चलेंगी उसमें भी कोई इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से बेऔलाद नहीं होगा। अल्लाह सबको औलाद की नेमत अता फ़रमाएगा। इतना पावरफुल, इतना कामयाब ये वजीफ़ा, ये अमल है, ये कुरानी अमल है। कुरान पाक की एक आयत है, बड़ी मशहूर और बड़ी कामयाब आयत है औलाद के लिए। वो आयत मैं आपको बताने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ किस तरह अमल करना है, किस तरह आपको वजीफ़ा पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है और इसका अंदाज़ क्या होगा। सब बातें इंशाअल्लाह मैं इस वीडियो में बताऊंगा। इससे पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूं, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम इसी तरह की वीडियो अपलोड करते हैं और इंशाअल्लाह करते रहेंगे। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो हम आपकी मोहब्बत का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। नाज़रीन, करना क्या है? नाज़रीन, पहले तो मैं आपको ये बताऊँगा, आपको एक काम ये करना है कि जो बेऔलाद हैं उन तक इस वीडियो को पहुंचाना है। इसलिए कि आप अगर किसी के लिए कोई काम करेंगे, किसी के घर आबाद करने के लिए उस तक ये वीडियो पहुंचाएंगे तो आप एक दूसरे का सहारा बनने वाले होंगे। और जब कोई इंसान किसी दूसरे का सहारा बनता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसका सहारा बनता है। जब कोई इंसान किसी के काम को बनाता है तो अल्लाह उसके काम को भी आसान कर देता है। और अल्लाह के महबूब ने इरशाद फरमाया, जो तुम अपने लिए पसंद करते हो वही अपने भाई के लिए भी पसंद करो। मतलब ये है, जिस चीज़ को तुम चाहते हो कि हमें मिल जाए तो ये भी चाहो कि हमारे भाई को भी मिल जाए। अगर आपकी नज़र में कोई आपका भाई, आपकी बहन, आपका अजीज़, आपका दोस्त कोई भी ऐसा है जो औलाद के लिए तड़प रहा है, तरस रहा है और औलाद नसीब नहीं हुई है, वो परेशान है, तो आप उसकी परेशानी में सहारा दे सकते हैं इस वीडियो को उन तक पहुँचाकर। जो भी अमल करेगा इंशाअल्लाह अल्लाह इस आयत की बरकत से, इस वजीफ़े की बरकत से उसे औलाद अता फ़रमाएगा, उसको खुशियाँ मिलेंगी, तो आपकी ज़िंदगी में भी इंशाअल्लाह खुशियाँ आएंगी। आइए वजीफ़ा आप तक पहुँचा दूँ। वजीफ़ा आपको करना क्या है? आपको 3 दिन पढ़ना है रेगुलर, बीच में आगे नहीं करना है। और सबसे असल चीज़ मैं आपको बताऊँ, ये वजीफ़ा बहुत कामयाब जब होता है जब इंसान इसके साथ साथ नमाज़ों की पाबंदी करे। यूँ तो हमें हर वक्त नमाज़ों की पाबंदी करना चाहिए, लेकिन अपनी गफलत की बुनियाद पर हम पाबंदी नहीं कर पाते हैं। लेकिन याद रखिए जब आप वजीफ़ा करें तो पाबंदी ज़रूर करें। ज़्यादातर कामयाबी जब ही मिलती है जब इंसान नमाज़ों की पाबंदी करता है। तो आप वजीफ़ा पढ़ें और इसके साथ साथ नमाज़ें पढ़ें। 5 वक्त की नमाज़ आप अदा करें, शौहर भी और बीवी भी। अगर शौहर बाहर भी हैं तो वो अपने काम पर, जहाँ भी काम पे वहाँ नमाज़ पढ़ें, और बीवी अपने घर नमाज़ पढ़े, और बीवी को ही ये अमल करना है। ये अमल किसी वक्त आप कर सकते हैं, लेकिन बेहतर ये है कि असर के बाद ये अमल करें, इसलिए कि वो कबूलियत का वक्त होता है। अमल क्या करना है आपको नाज़रीन? अमल आपको ये करना है, शुरू में आपको पढ़ना है 11 मरतबा दुरूद पाक। दुरूद पाक कैसे पढ़ सकते हैं? फिर आपको पढ़ना है कुरान मुक़द्दस की एक आयत का एक जुज़ है, सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, ये आपको पढ़ना है 11 मरतबा। शुरू में 11 बार दुरूद पाक पढ़ लें, फिर 11 मरतबा सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम पढ़ लें। इसके बाद आप 3 मरतबा या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन आंखें बंद करके पढ़ें और दिल में आप अल्लाह से दुआ करें, या अल्लाह इसकी बरकत से हमें औलाद अता फरमा दे, हमारी सूनी गोद को आबाद फरमा दे। और फिर आप 3 मरतबा रब्बी हबली मिनस सालिहीन, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, ये आयत 3 मरतबा पढ़ें। इसके बाद फिर आपको 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है। वजीफ़ा आपका मुकम्मल हुआ। पानी अपने पास रखना है और पानी पे दम करना है। ये पानी अगर शौहर बीवी दोनों पास हैं तो दोनों पी लें, और अगर शौहर नहीं है तो बीवी पी लें। और इस पानी को इन 3 दिनों में बेहतर ये रहेगा कि एक न एक दिन शौहर से मुलाकात कर लें। शौहर अगर बाहर हैं तो उनको बुला लें, उनको भी पानी पिलाएं और उनसे जिस्मानी ताल्लुकात आप कायम करें। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से आपको उम्मीद कभी ये है
کہ 10 دن کے اندر اندر خوشخبری مل جائے گی۔ آپ 3 دن یہ عمل کریں گے، ہفتہ گھوم کے آئے گا، مہینہ جب گھوم کے آئے گا، آپ کو جو ناپاکی آنے والا وقت آئے گا تو انشاءاللہ وہ ناپاکی نہیں آئے گی، خوشخبری آئے گی۔ فائدہ اٹھائیے اور تک بھی پہنچائیے۔ ایک دوسرے کا سہارا بننا ہی انسانیت ہے۔ آپس میں محبت سے رہیے میاں بیوی، بات بات پر جھگڑا نہ کریے۔ جہاں پر آپس میں محبت نہیں ہوتی ہے تو وہاں پر رحمت اور برکت بھی نہیں ہوتی ہے۔ آپس میں محبت سے رہیے، ایک دوسرے کا خیال رکھیے، اسی میں ہی دونوں کے لیے کامیابی ہے، دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی۔ آئیے ان بہنوں کے لیے، ان بھائیوں کے لیے دعا کر لیں جنہوں نے دعا کے لیے بولا ہے۔ اس سے پہلے میں گزارش آپ سے یہ کرتا ہوں، اگر آپ بیمار ہیں، میاں بیوی میں سے کوئی بھی اگر کسی کے اندر کمی ہے اندرونی، آپ سمجھ سکتے ہیں مردانہ کمزوری ہے شوہر کے ساتھ، یا بیوی کو پیریڈ ٹائم پہ نہیں آتے ہیں، MC ٹائم پہ نہیں ہوتی ہیں، یا لکوئیے کی شکایت ہے، کوئی بھی مسئلہ اگر ہے تو آپ کے سامنے نمبر ہمارا ہے، آپ اس پہ کانٹیکٹ کریں۔ الحمدللہ ہم اپنے ہاتھوں سے دیسی دوائی تیار کرتے ہیں اور پورے بھارت میں ہماری دیسی دوائی جا رہی ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کی مخلوق فیضیاب ہو رہی ہے۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی بھی پریشانی جڑی ہے، ٹائمنگ کم ہے، یا آپ ہم بستری کرنے کے بعد بہت زیادہ تھک جاتے ہیں، یا ہفتہ مہینوں گزر جاتے ہیں، طبیعت نہیں چاہتی، بہت سارے معاملات ہیں جو آپ سمجھ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپس میں محبت کم ہوتی ہے، اور جب ایک دوسرے کا حق صحیح سے ادا کر پاتے ہیں تو محبت زیادہ ہوتی ہے۔ اگر آپ بیوی کا حق صحیح سے ادا نہیں کر پا رہے ہیں، یا کوئی بھی کمی آپ کے ساتھ ہے، یا آپ نے نادانی میں، نوجوانی میں کوئی غلطیاں کی ہیں جس کی وجہ سے آپ آج پریشان ہیں، کیٹاڑو اس پر آپ پہ کم ہو گئے ہیں، کوئی پریشانی تو آپ ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور شفا ملے گی اور اللہ آپ کو اولاد بھی عطا فرمائے گا۔ آئیے ان بہنوں کا نام لے کے دعا کر لیں، آپ دعا میں شریک ہو جائیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نام لے کے دعا کی جائے تو آپ بھی اپنا نام کمنٹ باکس میں شیئر کر دیں۔ ایک بہن ہے تحویلہ خاتون، ان کی شادی کو 10-20 سال نہیں 25 سال ہو گئے ہیں، اولاد کے لیے ترس رہی ہیں، تڑپ رہی ہیں۔ اللہ ان پر اپنا فضل فرمائے اور اس عمر میں پروردگار اپنی نعمت انہیں بیٹے کی صورت میں عطا فرمائے۔ ایک خاتون ہے روبینہ، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے مریم بانو، شوہر کا نام ہے رضوان خان، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے شمع پروین، 4 سال ہو گئے ہیں، یہ بہت پریشان ہیں، اللہ ان پر رحم فرمائے، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے سونی خاتون، 15 سال ہو گئے ہیں، اللہ ان پر اپنا فضل فرمائے اور انہیں نیک صالح بیٹا نصیب فرمائے، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے مومنہ، انہیں بھی اولاد نہیں ہے، اللہ اپنے فضل سے اولاد نصیب فرمائے۔ اور ایک خاتون ہے انم، ان کے شوہر کا نام ہے نعمان، یہ بھی پریشان ہیں، اولاد نہیں ہے۔ جس کے میں نے نام لی ہیں یہ سب اولاد کے لیے ترس رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، اور جن بھائیوں نے کہا ہے دعا کے لیے انہوں نے اپنے نام شیئر نہیں کیے ہیں، اس لیے میں نام نہیں لکھ پایا ہوں۔ آئیے دعا کر لیجیے۔ صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بار الہ پروردگار تجھے تیرے پیارے محبوب کا واسطہ، تیرے محبوب کے محبوب نواسوں کا واسطہ پروردگار، جس کے میں نے نام لیے ہیں، جس نے مجھ سے دعا کے لیے کہا ہے پروردگار عالم، ان سب کو اولاد کی خوشیاں نصیب فرما، اپنے حبیب پاک کے وسیلے سے مولا ان کے گھروں کو، ان کی گودوں کا آباد فرما، خوشیوں بھری زندگی نصیب فرما۔ مولا تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے پروردگار، اپنی قدرت کاملہ سے پروردگار عالم ان کی زندگیوں کو آباد فرما، اولاد کی نعمت سے سرفراز فرما۔ اپنے حبیب پاک کے وسیلے سے مولا مجھ گنہگار کی دعاؤں کو میرے سامعین کے حق میں، میرے ناظرین کے حق میں قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نام لے کے دعا کی جائے تو آپ بھی کمنٹ باکس میں اپنا نام شیئر کیجیے، پریشانی بتائیے، کہاں سے ہیں یہ بتائیے، انشاءاللہ آپ کے لیے دعا کر دی جائے گی۔ اگر آپ کو کوئی وظیفہ معلوم کرنا ہے یا آپ کو کوئی اور بھی مشورہ کرنا ہے، کوئی بات کرنی ہے تو آپ واٹس ایپ پہ میسیج ڈال سکتے ہیں، اور آپ کو دوائی کے تعلق سے بات کرنی تو آپ ڈائریکٹ کال کر سکتے ہیں۔ پھر انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور وظیفے میں، کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ، کسی اچھی وظیفے کے ساتھ، کسی اور ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔